बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कराची में जुडिशल मजिस्ट्रेट ने एक थाने पर छापा मार कार्रवाई की है और कानून के जो रखवाले अपने आप को समझते हैं वो कैसे कानून की धज्जियां उड़ा रहे थे। और अगर हमारी अदालतें ऐसे ही काम करना शुरू कर दें और पॉलिस की ला कानूनियत के खिलाफ जजेस खुद मैदान में आ जाएं, तब ही जाके हमारे माशरे में जो कानून की बालादस्ती है या जो रूल ऑफ लॉ है, जो आईन पाकिस्तान जिसकी जमानत देता है, वो तब भी उस पर अमल हो सकता है। आप जानते हैं, और एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ, और शायद मैंने पहले भी किसी व्लॉग में आपको बताया होगा कि हमारे माशरे में एक जुल्म हो रहा है और उसके ऊपर जब तक हम मिल की आवाज़ नहीं उठाएंगे, ये पॉलिस की ऐसी बदमाशी है कि उस बदमाशी को हम ही ख़त्म कर सकते हैं। और वो बदमाशी ये है कि अगर कोई FIR दर्ज हुई है और किसी मुलज़िम को गिरफ्तार कर लिया गया है, तो कानून ये कहता है कि आपने, और ये आर्टिकल 9 है, ये हर पाकिस्तानी का बुनियादी हक है, भले वो मुलज़िम है, लेकिन उसका ये बुनियादी हक है कि अगर वो मुलज़िम गिरफ्तार हो गया है तो गिरफ्तारी के 24 घंटों के अंदर अंदर उसको उस इलाके के मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना है। ये जो एक प्रोटेक्शन है, या जो एक फंडामेंटल राइट दिया गया है कि भले कोई गिरफ्तार हो गया है, भले किसी के खिलाफ FIR दर्ज हो गई है, तो उसके कुछ फंडामेंटल राइट्स कहीं ख़त्म नहीं होते। हमारे यहाँ क्या होता है, और ये हमारे जो बैकवर्ड इलाके हैं वहां पर ये होता है कि जब मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया जाता है तो गिरफ्तारी के बाद एक एक हफ्ता और कई केसेस में एक एक दो दो महीने वो थानों में गलते सड़ते रहते हैं। और कोई उनके क्योंकि जैसे ही एक रजिस्टर होता है, दो रजिस्टर होते हैं, वैसे तो पूरा एक कानून है थाने के रजिस्टर्स के हवाले से, लेकिन एक रजिस्टर होता है जिसको FIR का रजिस्टर कहते हैं, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट का रजिस्टर। जब भी कोई आता है और वो आके अपनी जो आप बीती सुनाता है तो उसको दर्ज किया जाता है। FIR का हम कहते हैं मुकदमा दर्ज कर लिया गया, तो वो FIR का जो रजिस्टर है उसमें दर्ज कर लिया जाता है। फिर हम कहते हैं कि जब किसी मुलजिम को गिरफ्तार किया जाता है तो थाने में बाकायदा तौर पर उसकी एंट्री की जाती है, बाकायदा तौर पर दर्ज किया जाता है कि फलां मुकदमे में फलां शख्स को इतने बज के इतने मिनट पर गिरफ्तार किया गया है। अब क्या होगा कि वो रिकॉर्ड मौजूद होगा गिरफ्तारी का, और जैसे ही जितने बजे, फॉर एग्जांपल वो 12 बजे, उसका दिन दोपहर 12 बजे उसकी गिरफ्तारी शो की गई है, तो फिर 12 बजे उसकी गिरफ्तारी जब शो होगी तो अगले दिन 12 बजे से पहले पहले उसको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होगा। अब अगर उसकी गिरफ्तारी डाली नहीं है और जो मुलजिम है उसके अगर जो बाकी फैमिली के लोग हैं वो थाने में आते हैं, थाने में आके वो उनके साथ बार्गेनिंग करते हैं, बातचीत होती है, थाने वाले कहते हैं कि अभी हमने इसको रखा हुआ है, अभी हमने गिरफ्तारी शो नहीं की, अगर अदालत मामला चला जाएगा फिर हमारे हाथ से निकल जाएगा, बार्गेनिंग नहीं हो सकेगी, आप इतने पैसों का अरेंजमेंट करें, वो इस मामले पर रखते हैं। या दूसरा जो फ्रीक होता है, मुदई फ्रीक, वो इतना ताकतवर होता है कि वो इतना पैसा दे देता है कि आप इसको, अगर आप इसको गिरफ्तारी डालेंगे, गिरफ्तारी के बाद प्रोसेस शुरू हो जाएगा, आपको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होगा, अगर आपको रिमांड मिल गया तो 2-4 दिन का रिमांड मिलेगा, उसके बाद मुलजिम जुडिशल जेल चला जाएगा, फिर जमानत दायर हो जाएगी और जमानत हो जाएगी। तो बजाय इसके कि आप प्रोसेस शुरू करें, आप इसको थाने में ही रखें, यहीं आप तशद्दुद भी करें, आप थाने में इसको सबक सिखाएं, क्योंकि प्रोसेस शुरू नहीं होगा तो मुलजिम गिरफ्तार नहीं समझा जाएगा और मुलजिम की जो रिहाई है वो मुश्किल हो जाएगी। तो ऐसा क्या है कि हमारे यहाँ ये पॉलिस करती है और ये पॉलिस की आम रूटीन है। मेरे पास एक मामला आया और उसमें एक डकैती का मामला था, और उस डकैती में जो घर में मौजूद एक लड़की थी उसको भी गोली लग गई। तो अब मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तारी के बाद चूंकि पुलिस उन मुलजमान के साथ बार्गेनिंग कर रही थी, ये लाहौर का वाकया है, अली ज़िया बाजवा साहब की अदालत थी, लाहौर हाई कोर्ट के जो जज हैं, तो वहां पर अब हम तो मुद्दई की तरफ से थे, हम तो पुलिस से कह रहे थे कि आप इनको जो गिरफ्तारी है वो शो करें और पुलिस के सामने पेश करें। अब वो गरीब आदमी थे, वो तो पुलिस को तो कुछ दे नहीं सकते थे, लेकिन जो मुलजिम थे वो तो हैबिचुअल क्रिमिनल्स थे, उनके खिलाफ पहले भी डकैती के मुकदमात थे, वो पुलिस के साथ बार्गेनिंग करते करते उन्होंने हाई कोर्ट में हैबियस कार्पस की पिटीशन फाइल कर दी, जो हमारा सेक्शन है 491 CRPC ज़ाब्ता फौजदारी, उसके तहत ये मुकदमा दर्ज, एक दरखास्त दायर की गई और हाई कोर्ट ने बैलफ भिजवाया अपना मुतलका थाने में, निश्तर कॉलोनी थाना है वहां पर। तो वो वहां आके उन मुलजमान को जो डकैती के मुलजिम हैं, जो जिन्होंने बच्ची को 2 फायर मारे उसके मुलजिम हैं, और वो थाने में बैठे थे, अभी उनकी गिरफ्तारी शो नहीं हुई थी लेकिन वो हवालात में बंद थे, उनको जो, और थाने में जब रजिस्टर देखा तो वो मुलजिम गिरफ्तारी उनकी शो नहीं हुई थी। तो उसके बाद जब लाहौर हाई कोर्ट में वो रिपोर्ट गई, वो तफ्तीशी अफसर भी मुअत्तल हुआ, वो मुलजमान भले डकैती के केस में अंदर थे,
ان کو رہا کر دیا گیا کہ چونکہ اب تک جو گرفتاری تھی وہ گرفتاری اس کی غیر قانونی تھی۔ اگر کسی مقدمے میں آپ نے گرفتار کیا ہے تو آپ ملزم کو گرفتاری کے بعد آپ اس کو گرفتاری شو کریں اور عدالت کے سامنے پیش کریں۔ آپ کو تھانے میں بٹھانے کا وداؤٹ پرمیشن آف دی کورٹ آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ آپ اس کو تھانے میں بٹھائے رکھیں، اور وہ ہائی کورٹ نے اس کو رہا کر دیا، اور اس کے بعد پھر اس نے ہمارے کیس میں عبوری ضمانت دائر کی، اور آج تک وہ عبوری ضمانت، اور اگر پولیس یہ بدنیتی نہ کرتی اور پولیس اس کو اس کی گرفتاری شو کر دیتی تو وہ آج رہا نہ ہوتا، وہ جیل میں ہوتا۔ لیکن یہ پولیس کی بدنیتی ہے اور یہی معاملہ۔ اور ایک بات آپ یاد رکھیے گا کہ اگر آپ کا کوئی ملزم ہے کسی چھوٹے موٹے معاملے میں اس کو تھانے میں بٹھا لیا گیا ہے تو کبھی یہ نہ دیکھا کریں کہ ہم پولیس سے خوف زدہ ہو کے ہفتہ 10 دن چپ کر کے بیٹھے رہیں اور وہ تھانے میں پولیس اس کو گرفتاری شامل نہ کرے، وہ حوالات میں رہے لیکن آفیشیل اس کی گرفتاری درج نہ ہو۔ ایسا نہ کیا کیجیے، اور آپ سیشن عدالت میں جائیں، وہاں 491 CRPC کے تحت درخواست دیں، وہ اس پر بیلف آئے گا۔ اور دو فائدے ہیں، یا تو ملزم اگر گرفتاری نہیں ہوگی تو اس کو بایاب کروا کے رہائی ہو جائے گی، اور پھر اس کیس میں الگ سے اس کی عبوری ضمانت چلے گی، اور اگر پولیس اس وقت بیلف کو دے کے گرفتاری ڈال بھی دے تو کم از کم ملزم کا پروسیس تو شروع ہو جائے گا، اور نہیں تو وہ پروسیس 1 مہینہ نہیں شروع ہوگا اور وہ حوالات میں بند رہے گا بے گناہ غیر قانونی طور پر۔ یہی یہاں پہ ہوا کراچی میں، اور یہ بلوچ کالونی ہے تھانہ کراچی کا، وہاں پر روزنامچہ میں رکھے گئے بغیر روزنامچے میں درج کیے گئے 2 افراد کو جوڈیشل مجسٹریٹ جنوبی نے رہا کروایا ہے۔ بغیر جرم کے 2 شہریوں کو گرفتار کرنے کے معاملے پر جوڈیشل مجسٹریٹ جنوبی طارق حسین نے سیشن عدالت کے حکم پر بلوچ کالونی تھانے پر چھاپا مارا۔ یہ ایک درخواست سیشن عدالت کراچی میں دائر کی گئی اور کہا گیا جی کہ ہمارے 2 لوگوں کو پولیس نے زبردستی غیر قانونی طور پر تھانے میں بٹھایا ہوا ہے، حوالات میں بند کیا ہوا ہے، نہ ان کے خلاف کوئی مقدمہ ہے، نہ اس مقدمے کا کوئی ہمیں ریکارڈ دیا جاتا ہے، نہ ان کو کسی عدالت میں پیش کیا جاتا ہے۔ تو بعض اوقات تو ہم نے دیکھا ہے، اکثر اوقات عدالتیں اپنے جو ریڈرز ہیں یا جو عدالتی عملہ ہے ان میں سے کسی کو بیلف بنا کے بیچتی ہیں اور وہ ریکارڈ عدالت کے سامنے پیش کرتے ہیں، لیکن یہاں پر عدالت نے ایک جج کو مجسٹریٹ کو جوڈیشل مجسٹریٹ طارق حسین کو کہا کہ آپ جائیں اور آپ جا کے تھانے پر کاروائی کریں، کیونکہ زرداری مافیا کا تھانہ ہے تو وہاں پر کوئی اگر بیلف جاتا کوئی اور عام آدمی تو وہ تو ان کے ساتھ مل جاتا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ صاحب تھانے گئے ہیں، انہوں نے وہاں جا کے چھاپا مار کاروائی کی ہے، اور اس چھاپا مار کاروائی میں جو شہریوں کو رہا کروایا گیا ہے، دونوں شہریوں کو غیر قانونی طریقے سے غیر قانونی طور پر پولیس نے حوالات میں بند کیا ہوا تھا، اور ساتھ ہی SHO کو بھی عدالت نے طلب کر لیا۔ ان دونوں ملزمان کو جو غیر قانونی طور پر حراست میں رکھے ہوئے تو ان کو بھی بایاب کروا لیا، اور ساتھ جو SHO تھا اس کو بھی طلب کر لیا۔ اب SHO کے خلاف کاروائی ہوگی، اور SHO کو کاروائی کے بعد اس کے خلاف جو اگلی جو پروسیڈنگز ہیں وہ شروع ہو جائیں گی، اور اس میں SHO کو شوکاز جاری ہوگا، وہ معطل ہوگا، اور حتیٰ کہ قانون کہتا ہے کہ SHO کے خلاف مقدمہ درج ہونا چاہیے۔ اور جو جوڈیشل مجسٹریٹ صاحب ہیں انہوں نے جب عدالت میں اپنی درخواست دی ہے، رپورٹ جمع کروائی ہے، تو اس میں بتایا ہے کہ جب میں نے جا کے روزنامچہ دیکھا گرفتاری کا تو کہیں گرفتاری درج نہیں کی گئی تھی، لیکن وہ ملزم حوالات میں موجود تھے، وہ رہا بھی ہوئے اور SHO کے اوپر مقدمہ بھی درج ہوا اور عدالت نے کاروائی بھی شروع کر دی ہے۔ تو یہ قانون ہے، اور اس کو ہیبیس کارپس کہتے ہیں، اور برنگ دی باڈی بیفور دی کورٹ، کہ یہ اگر کسی کو کسی نے غیر قانونی طور پر رکھا ہوا ہے تو آپ عدالت میں جاتے ہیں، ہیبیس کارپس کی آپ پٹیشن فائل کرتے ہیں، اور اس کا جو میننگ ہے وہ یہ ہے کہ عدالت حکم دیتی ہے کہ برنگ دی باڈی بیفور دی کورٹ، کہ آپ عدالت کے سامنے اس کو پیش کریں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو غیر قانونی طور پر رکھا گیا ہے۔ تو یہ اس کا قانون ہے اور یہ اس کی تفصیلات ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔